वलजद्दु सही व हुआ अबुल अबी व इन आला। देखो भाई, एक हैं उसूल मुज़क्कर, एक हैं फ़ुरूए मुज़क्कर, एक हैं उसूल मुअन्नस, एक हैं फ़ुरूए मुअन्नस। उसूल मुज़क्कर में बाप, दादा, परदादा ऊपर के जो, और फ़ुरूए मुज़क्कर में बेटा, पोता, पड़पोता। उसूल मुअन्नस में माँ, नानी, दादी, ये सारी किस्में आती हैं उसूल मुअन्नस में। और फ़ुरूए मुअन्नस में बेटी, पोती, पड़पोती। और अगर उसूल मुतलक मुराद ले ले, उसूल मुतलक तो दोनों, चाहे बाप, माँ, दादी, नानी सारे आ जाएंगे। और फ़ुरूए मुतलक ले ले, बेटा, बेटी, पोती, पोता, ये सारे आ जाएंगे। तो जद्द सही किसको कहते हैं? जद्द सही कहते हैं वो असले बाईद, वो मुज़क्कर असले बाईद, वो मुज़क्कर असले बाईद कि जब इसकी निस्बत मैयत की तरफ करे तो उसमें जद्द फासिदा का वास्ता न आए। वो मुज़क्कर असले बाईद जब इसकी निस्बत मैयत की तरफ करे तो जद्द फासिदा का वास्ता न आए। अब देखो, अबुल अब, बाप का बाप, तो बाप करीब हैं असल, और दादा क्या हैं? बाईद हैं। तो लिहाजा जब हम इसके पोते की तरफ, जो पोता मर गया है उसकी तरफ क्या करते हैं? निस्बत करते हैं, तो दरमियान में बाप का वास्ता आता है, नानी का वास्ता नहीं आता। समझ आ रहे हैं कि नहीं? तो जद्द सही किसको कहते हैं? वो मुज़क्कर असले बाईद कि जब इसकी निस्बत मैयत की तरफ करे तो दरमियान में औरत का वास्ता न आए। जैसे अबुल अब, बाप का बाप, तो बाप असले करीब हैं और दादा असले बाईद हैं। अब जब दादा की निस्बत मैयत की तरफ करें, पोते की तरफ, तो दरमियान में किसका वास्ता आ रहा है? बाप का आ रहा है, औरत का नहीं आ रहा। समझ आ गया भाई? वल जद्दतु सहीहा, तो और जद्द सहीहा वो है वहियल्लती ला यदखुलु फी निस्बति इलल मय्यत जद्दुन फासिदुन कि जब हम निस्बत करें मैयत की तरफ तो जद्द फासिद शामिल न हो। जिस तरह क्या है? उम्मुल उम, उम्मुल उम, तो यहाँ पर मर्द का वास्ता नहीं आ रहा, जद्द फासिद का वास्ता नहीं आ रहा। समझ आ गया जी? अबुल अब, अबुल अब, बाप का बाप कौन? दादा। अब दादा की निस्बत जब हम मैयत की तरफ करते हैं पोते की तरफ, तो बाप का वास्ता तो आ रहा है लेकिन औरत का वास्ता नहीं आ रहा। हाँ, इसमें तो नहीं औरत का वास्ता नहीं आया ना? नहीं। तो इसको क्या कहते हैं? जद्द सही। क्या कहते हैं? जद्द सही। यानी अबुल अब, जद्द फासिद भी नहीं कहते, अबुल अब। ठीक। जद्द सहीहा किसको कहते हैं? जिसमें वो मुज़क्कर असले बाईद, जब मैयत की तरफ, वो मुअन्नस असले बाईद कि जब मैयत की तरफ निस्बत करे तो जद्द फासिद का वास्ता दरमियान में ना है। जैसे उम्मुल उम, उम्मुल उम। आप देखो, नानी है, नानी किसकी तरफ से होती है? माँ की तरफ से। तो लिहाजा जब हम निस्बत करते हैं मैयत की तरफ हो तो लिहाजा यहाँ पर जद्द फासिद का वास्ता नहीं आ रहा, बल्कि औरत का वास्ता आ रहा है। जद्द सही में जद्द फासिद का वास्ता नहीं आ रहा। जद्द सही में एक है जद्द सही, एक है जद्द सही। ठीक है? जद्द सही उसको कहते हैं कि जिसमें मुअन्नस का वास्ता न आए, जिस तरह बाप का बाप। और जद्द सही उसको कहते हैं कि जिसमें जद्द फासिद का वास्ता न आए, जिस तरह माँ की माँ, नानी। समझ आ गया कि नहीं? ये जद्द सही है, जद्द सही। अब इसमें चीज में कंफ्यूज थे। हाँ, कि नाना के तरफ निस्बत करेंगे तो उसमें तो वस्ता है औरत, नाना की तरफ निस्बत ना करो ना। वल जद्द हियल्लती ला यदखुलु फी निस्बति इलल मय्यत जद्दुन फासिदुन
کہ جب ہم نسبت کریں میت کی طرف تو اس میں جد فاسد داخل نہ ہو. سمجھ آ گیا بھائی؟ سر یہاں تک اور جد ہے بھول جائیں گے سر یہ. ہاں یہاں تک کافی ہے سر یہ. بھول جائیں گے سر یہ بس. مشکل ہے سر یہ دوسرا بھی لکھ رہے ہیں، دوسرا کون سا جد ہے؟ دونوں لکھ دیے نا، ایک وہ ہو گیا نیچے والا ہو گیا. ٹائم بھی ہو اور گیا. ایک وہ ہے کہ جس میں کس کا آستہ آتا ہے، یعنی مذکر کا، جیسے ام اب الام، ام اب الام، ماں کا باپ. ماں کا باپ کون ہے؟ نانا ہے نا، ٹھیک ہے. تو اس میں کیا کس کا واسطہ آ گیا؟ نانے کا واسطہ آ گیا. تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ جد فاسدہ. کس کا کہتے ہیں؟ جد فاسدہ. سمجھ آ گیا؟ یہ کل بھی سمجھاؤں گا، کل تو چھٹی ہیں. چلو ٹھیک ہے. کل پر صحیح سمجھے سر. ام الاب فلہ احوال ثلاث. بہرحال باپ کی 3 حالتیں ہیں. کتنی ہیں؟ 3. الفرد المطلق. نمبر 1 کیا ہے؟ فرد مطلق. اور وہ کیا ہیں؟ سدس ہیں. یعنی فرد مطلق کو کیا کہتے ہیں؟ سدس کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ جب بھی کتاب میں فرد مطلق کا ذکر آئے گا تو اسے کیا مراد ہوگا؟ سدس مراد ہوگا، 1/6. وَذَلِكَ مَعَ الْإِبْنِ وَإِبْنِ الْإِبْنِ وَإِنْ سَفُلَ. اور یہ کب باپ کو ملے گا یہ سدس؟ کہ جب باپ کے ساتھ بیٹا آ جائے یا پوتا آ جائے یا نیچے تک جاؤ پڑ پوتا آ جائے. سمجھ آ گیا بھائی؟ یعنی میت ہیں، میت کا باپ بھی ہیں اور باپ کے ساتھ کیا ہیں؟ بیٹا بھی ہیں. تو اس صورت میں باپ کو کتنا ملے گا؟ سدس ملے گا. کتنا ملے گا؟ سدس. یہ مٹاؤ. ٹھیک ہے، اس میں لکھا چلو ہوا ہے، یہ بات آئے گی. لکھا ہوا ہے اس میں. اس مریم نواز. یہ کیا ہے؟ میت. میت کا نام زائد ہے، ٹھیک ہے. زائد مر گیا، اس نے ایک باپ کو چھوڑا اور ایک اس کا کیا ہے؟ بیٹا ہے. تو اب باپ کے ساتھ بیٹا آ گیا. تو جب باپ کے ساتھ بیٹا ہے تو باپ کو کتنا ملے گا؟ سدس. تو یہ پہلی حالت ہو گئی باپ کی، کہ جب باپ کے ساتھ میت کا بیٹا آ جائے یا میت کا پوتا آ جائے یا میت کا پڑپوتا آ جائے تو باپ کو کتنا ملے گا؟ سدس ملے گا، چٹا ملے گا. سمجھ آ گیا بھی؟ یہ پہلی حالت ہے باپ کی. وَإِنْصَافُ اگرچہ نیچے تک. وَالْفَرْضُ وَالتَّعْصِيبُ مَعًا. یعنی فرض ابھی ہم نے کیا کہا؟ فرض مطلق. کس کو کہا ہم نے؟ سدس کو. تو سدس اور عصبہ دونوں ایک ساتھ ہوں گے. دوسری حالت کیا ہے؟ کہ سدس بھی ہوگا اور سدس کے ساتھ کیا ہوگا؟ عصبہ بھی ہوگا. عصبہ کہتے ہیں، پہلے ہم نے پڑھا تھا نا کہ جب الفروض سے جو مال بچ جائے وہ سارا کیا کرتا ہے؟ وہ لے لیتا ہے، ٹھیک ہے. تو باپ کب یہ حالت کون سی ہوگی؟ دوسری حالت ہو کہ جب باپ کے ساتھ بیٹی آ جائے یا پوتی آ جائے. سمجھ آ گیا؟ یا پڑ پوتی آ جائے. تو اس صورت میں باپ کو کیا ملے گا؟ سدس بھی ملے گا اور عصبہ بھی ہوگا. پہلی حالت میں عصبہ نہیں ملے گا. نہیں، پہلی حالت میں صرف سدس ملے گا. زائد مر گیا، اس نے باپ چھوڑا. ٹھیک ہے صحیح. باپ کے ساتھ کیا ہے؟ بیٹی زید کی. زائد کی بیٹی ہے، ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تو باپ کو کیا ملے گا؟ ایک تو سدس ملے گا ٹھیک ہے صحیح. اور سدس کے ساتھ کیا ہوگا؟ عصبہ ملے گا. عصبہ بھی ہوگا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے صحیح. سمجھ آ گیا بھائی؟ یعنی اب اگر اس نے کیا کر دی؟ زید کی پوتی ہے، زائد کی پوتی ہیں، پھر بھی وہی ملے گا، پڑ پوتی ہیں، وہ بھی ملے گا. تو یہ چیزیں ملے گی. سدس جمع عصبہ. سمجھ آ گیا بھائی؟ ٹھیک صحیح. تو 2 حالتیں ہم نے بیان کی. پہلی حالت کیا ہے؟ کہ فرض مطلق یعنی سدس ملے گا. کس حالت میں؟ جب میت کا بیٹا ہو یا پوتا ہو یا پڑ پوتا ہو، نیچے تک جاؤ. دوسری حالت کیا ہے؟ کہ باپ کو سدس مع العصبہ، سدس مع العصبہ. اور یہ کس حالت میں؟ کہ جب میت کی بیٹی ہو، پوتی ہو یا پڑ پوتی ہو. یعنی اگر بیٹی نہیں ہے تو پوتی ہوگی، پوتی نہیں ہے تو پڑ پوتی ہوگی. تو جو بھی اس میں سے ہوگی، اس صورت میں باپ کو سدس مع العصبہ، سدس مع العصبہ. تیسری حالت کیا ہے؟ والتعصیب محض. صرف عصبہ ہوگا. صرف کیا ہوگا؟ وذالک عند عدم الولد
ववलदिल इब्ने, और ये किस सूरत में है? जब औलाद ना हो, क्या ना हो? औलाद ववलदिल इब्ने, या औलाद की औलाद ना हो, यानी पोता ना हो। व इन सफला, अगरचे यानी जैद का बेटा नहीं है या कोई भी औलाद नहीं है, ठीक है, ठीक है। या क्या नहीं है? पोता नहीं है। समझ आ गई भाई? औलाद तो है मगर पोता नहीं है। औलाद बिल्कुल है नहीं, बस ये कह रहे हैं। फिर क्या? ठीक है। तो इस सूरत में सिर्फ आसबा होगा। क्या होगा? आसबा, यानी माल जितना भी बच जाए सारा क्या करेगा? बाप ले लेगा। समझ आ गया? तीसरी किस्म होगी। यानी सिर्फ बाप हो बेटा ना हो। क्या हो? बाप हो, कोई बेटा नहीं है, कोई औलाद नहीं है, नहीं मतलब ये जैद है, जैद की कोई औलाद नहीं है। तो इस सूरत में बाप क्या होगा? सिर्फ आसबा होगा। क्या होगा? आसब आसबा, यानी सारा माल क्या करेगा? बाप ले लेगा। तीसरी किस्म होगी।